अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। आज आपकी मदीना बुक्स कोर्स की क्लास नंबर 6 है और इंशाल्लाह इसमें आप न्यू मदीना बुक 6 और ओल्ड मदीना बुक 3 का लेसन नंबर 3 करेंगे। अदर्स सालिसु लेसन नंबर 3। लेसन नंबर 3 में आप नया रूल पढ़ेंगे। आपको मैं एक एग्जांपल देती हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह उससे आपको बात समझ आएगी। मैं 2 सेंटेंसेस यहाँ लिखूंगी। ये 2 सवाल हैं आपके सामने जो मैंने लिखे हैं, नोट कीजिएगा। अभी क्या पका है, तुमने क्या पकाया है। अब इन दोनों जो सेंटेंसेस हैं इसमें अगर आप नोट करें तो इसमें क्या है, इसमें कोई काम हुआ है ना, और वो क्या काम है, पकाने का काम। अब अगर आप पहले वाले जुमले में देखें, दोनों में आपको अल्फाज की अंदाजा हो रहा होगा, इसमें कम अल्फाज है, इसमें ज्यादा अल्फाज है। दोनों सवाल हैं और एक ही बात के मुतालिक है, माने के एतबार से एक है कि क्या पका है, क्या काम है। यहाँ पे काम क्या है, यहाँ नोट करें, पकाने का, राइट। और यहाँ क्या काम है, यहाँ भी पकाने का काम है। दोनों में एक ही बात है। लेकिन जब काम होता है, जैसे कि हम पढ़ चुके हुए हैं, जब फेल होता है कोई तो करने वाला भी होता है, राइट। तो अगर हम ये उर्दू ही के ट्रांसलेशन में देखें तो इसमें अगर आप नोट करें क्या पका है, क्या यहाँ पे कोई डूअर ऑफ एक्शन है, कोई फाइल के लिए कलिमा है। यहाँ पे इस वाले जुमले में एक्स्ट्रा क्या आपको नजर आ रहा है, तुमने। नोट किया आपने, ये जो 2 कलिमात है ना, तुमने, ये क्या है, इसकी क्या पोजीशन है अगर हम जाने तो ये है फाइल, पकाने वाला जिससे सवाल किया जा रहा है कि तुमने क्या पकाया। तो इससे साफ जाहिर हो रहा है कि पकाने वाला कौन है, जो हाजिर है, और पकाया क्या है, फेल। ठीक, इस जुमले में ये इस्तिफाम के लिए क्या, और पक्का जो है ये फेल है और यहाँ फाइल नहीं है। तो फाइल के बगैर कैसे फेल पूरा होता है। हमने तो आज तक यही पढ़ा था ना, जहाँ फेल होगा काम होगा, वहाँ काम करने वाला भी होगा। किसी कलिमे को फेल कहते ही इसीलिए। तो ये आज आपका रूल है। इंशाल्लाह ताला इसको पहले मैं नोट्स से पढ़ाऊंगी। ये आपके सामने नोट्स हैं लेसन के। फेलुन मजहूलुन, फेल मजहूल पैसिव वर्ब, मतलब फेल के एतबार से आपने बहुत सारी चीजें ऑलरेडी बेसिक जान ली हैं। यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे भी फेल ही से रिलेटेड पढ़ेंगे। फेल की कौन सी टाइप पढ़ेंगे, मजहूल। लेकिन ये फेल की जो टाइप है ये किस एतबार से, फाइल के एतबार से फेल की अकसाम है यहाँ पे, ठीक है, फाइल के एतबार से। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। यहाँ देखें, फेल और फेल माजी मालूम, फेल मुदारे मालूम, माजी मुदारे। लेकिन इसके साथ अगर आप नोट करें क्या टर्म लिखी हुई है, मालूम। मालूम क्यों लिखा हुआ है, दोनों के साथ मुदारे और माजी मालूम। लेकिन इसके अगर ऑपोजिट देखें इस तरफ तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, फेल माजी मजहूल और फेल मुदारे मजहूल, ठीक है। पास्ट प्रेजेंट एक्टिव वर्ब और पास्ट प्रेजेंट पैसिव वर्ब। फेल माजी और फेल मुदारे, ऐसे फेल जिसका फाइल मालूम हो वो फेल मालूम कहलाता है। मालूम का लफ्ज हम उर्दू में भी बहुत इस्तेमाल करते हैं, किसी चीज के बारे में इल्म होना, मालूम होना, ठीक। तो ऐसा फेल जिसका फाइल मालूम हो, मसलन नासरा हामिदुन मजलूमन, नासरा मदद की, किसने मदद की, हामिद ने। किसकी मदद की, मजलूम की। यंसुरु हामिदुन मजलूमन, मतलब मदद करता है या करेगा, कौन मदद करता है या करेगा, हामिद। अब हमें समझ आ रही है कि मदद करने का काम है और उसमें कौन करने वाला है, हामिद। फेल माजी मुदारे मजहूल, ऐसा फेल यानी माजी मजहूल और मुदारे मजहूल दोनों के साथ, ये मैंने माजी और मुदारे के साथ दोनों के साथ मजहूल लिख दिया। ऐसा फेल जिसका फाइल ना मालूम हो, ऑपोजिट, मालूम के ऑपोजिट ना मालूम हो, लेकिन उसके लिए ना मालूम का लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता। ऐसे फेल को क्या कहते हैं, मजहूल, फेल मजहूल है ये। फेल मजहूल सिर्फ मुताद्दी फेल से बनता है।
متعدی کا میننگ تو آپ کو پتا ہونا چاہیے، اپنے فعل کی یہ بھی پڑھی تھی اقسام کہ دو قسم کے فعل ہوتے ہیں، ایک لازم اور ایک متعدی۔ لازم سے کیا مراد ہے؟ لازم کہ جس میں خالی فعل اور فاعل سے بات پوری ہو جاتی ہے، اس میں مفعول نہیں چاہیے، اور متعدی متعدد سے کہ جس کے اندر مفعول کی بھی ضرورت ہو، ٹھیک ہے؟ تو یہ فرق ہے۔ تو جو فعل مجہول ہوتا ہے وہ متعدی فعل سے بنتا ہے، فعل مجہول فعل ماضی اور فعل مضارع دونوں سے بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ دونوں میں مجہول ہوتا ہے۔ اچھا، سب سے پہلے تو مجہول دیکھیں۔ معلوم کا تو آپ کو معلوم ہے کہ معلوم کا کیا معنی ہے، یعنی نون، ٹھیک ہے، جس کو پتا ہو، جس کے بارے۔ مجہول سے کیا مراد ہے؟ ان نون، سمپل۔ جاہلا یا جہالو، جاہل ہونا۔ جاہل کا لفظ بھی اردو میں بہت استعمال ہوتا ہے، یہ مفعولن کے وزن کے اوپر مجہولن۔ اسم مفعول کے بارے میں بھی انشاءاللہ ابھی آپ جلدی پڑھیں گے۔ تو مفعولن کے وزن پر اسم مفعول کا صیغہ ہے مجہول۔ اس لفظ کو سمجھنے کے لیے ہم حدیث پر نظر ڈالیں تو پتہ چلتا ہے کہ حدیث کی اصطلاح میں جو راوی ہوتا ہے، راوی کس کو کہتے ہیں؟ جو روایت کرنے والا ہے، حدیث کو نریٹ کرنے والا، نریٹر جس کو کہتے ہیں۔ جب کوئی راوی بھی مجہول راوی ہوتا ہے، حدیث کی اصطلاح میں، ٹرمینالوجی میں استعمال ہوتا ہے کہ اس والی حدیث میں جو نریٹر ہے وہ مجہول ہے۔ کسی حدیث کی صحت جاننے کے لیے اس کے راوی کا علم ہونا ضروری ہے، تو مجہول سے مراد نامعلوم راوی جس کا علم نہ ہو۔ تو اب آپ کو دو ٹرمز یاد رکھنی ہے، معلوم اور مجہول۔ اب دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے۔ معلوم کیا معلوم؟ فاعل، فاعل معلوم۔ مجہول کیا نہیں معلوم؟ ان نون، فاعل نہیں معلوم۔ یہ ہے فرق، ٹھیک ہے؟ یہ دو۔ اچھا، آپ نے معلوم کی تو اگزامپل دیکھ لی، اب مجہول کو بھی دیکھیں تاکہ آپ کو اگزامپل سے زیادہ اچھی طرح سے انشاءاللہ سمجھ آئے گی۔ اب یہاں دیکھیں، سب سے پہلی بات کہ جو مجہول کا پتہ کیسے چلتا ہے کہ یہ فعل مجہول ہے؟ دیکھیں، یہ ظاہر ہے فعل کے ہمیشہ آپ کو پتہ ہے عربی زبان جو ہے اس کے اوپر وزن کے اوپر سٹینڈ کرتی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ دیکھ لیں یہاں کہ پتہ کیسے چلے گا کہ یہ والا فعل جو ہے وہ مجہول ہے۔ مجہول کی سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں زیادہ پیٹرن آپ کو یاد نہیں کرنے پڑیں گے، اس میں ایک ایک پیٹرن ہے، ایک ایک وزن ہے، ٹھیک ہے؟ فعل ماضی مجہول اور فعل مضارع مجہول کے اوزان، اوزان مطلب جمع وزن کی، لیکن فعل ماضی مجہول کا ایک ہی وزن ہے، فعلا، اور فعل مضارع مجہول کا بھی ایک ہی وزن ہے، یفعلو۔ اور اس میں اگر آپ نوٹ کریں، فا کلمہ پر کیا ہوتا ہے؟ دمہ، آئین کلمہ پہ کسرہ، یہ فکس ہے۔ اور آپ کو پتا ہے فعل ماضی کا جو وزن ہوتا ہے، بیسک وزن کیا ہے اس کا؟ فعلا، تین ہے ویسے تو، فعلا، فعیلا، فعولا، لیکن ایک چیز اس میں فکس ہوتی ہے کہ جو لام کلمہ ہے اس پہ ہمیشہ فتح ہے، تو یہاں بھی لام کلمہ پہ فتح ہی ہے، لیکن یہاں پہ ویسے تو اس کے تین پیٹرنز ہیں، لیکن یہاں پہ مین جو اس کی پہچان ہے نا وہ کیا ہے؟ فا، فا کے اوپر یہ جو دمہ ہے نا یہ آپ کو بتائے گا کہ یہ، کیونکہ کسی میں بھی وزن میں فا کے اوپر آپ کو دمہ نظر نہیں آئے گا، تو یہاں پہ مین کیا ہے پہچان اس کی کہ فا کلمہ کے اوپر دمہ ہوتا ہے اور آئین کلمہ کے اوپر کسرہ، یہ دو ہیں اس کی چیزیں۔ یہ ماضی کی بات کر رہی ہوں۔ اور یہاں دیکھیں اگر فعل مضارع میں تو یہاں علامت مضارع تو ہوتی ہے ظاہر ہے، اور اس کے بعد فا عین لام۔ یہاں پہ اب چونکہ علامت مضارع پہلا کلمہ ہے نا، تو آپ نے پڑھا تھا مجرد میں، ابھی تک جتنا آپ نے پڑھا ہے، تو مضارع کی جو علامت ہوتی ہے اس پہ کیا حرکت ہوتی ہے؟ ہمیشہ فتح، آلویز فتح، لیکن مجہول میں اس پہ دمہ ہوتا ہے، مجہول میں دمہ، تو یہاں فا کلمہ پہ دمہ اور یہاں مضارع کی علامت پہ دمہ، یہ خاص بات ہے، ٹھیک ہے؟ باقی اس میں آئین کلمہ پہ کسرہ، اس میں آئین کلمہ پہ فتح، یہ دو، ان دونوں کی آپس میں پہچان ہے۔ یہاں کیا؟ فا کلمہ کے اوپر دمہ اور آئین کلمہ پہ کسرہ، یہاں مضارع کی علامت پہ دمہ، جو بھی مضارع کی علامت ہوگی، اور آئین کلمہ پہ فتح، یہ ہے دونوں کا پیٹرن، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہاں پہ نا میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا، یہ دیکھیں فعل ماضی مجہول اور فعل مضارع مجہول بنانے کا طریقہ۔
चूंकि आपने एक्सरसाइज में बनाने हैं तो आपको फिर क्लियर होना चाहिए। मुजर्रद फेल माजी और मुदारे मजहूल बनाने के लिए सिर्फ एक ही वजन है। किसका? मजहूल का। मजहूल का एक ही पैटर्न है। जबकि फेल माजी मालूम और मुदारे मालूम के तीन तीन औजान है। आपको याद है ना, फा कलीमा पे भी और लाम कलीमा पे हमेशा माजी में क्या होता है? फतहा। लेकिन आइन कलीमा पे कभी फतहा है, आइन कलीमा की हरकत चेंज होती है, या कभी कसरा, फ़अला, फ़अला, फ़ाइला, और थर्ड क्या इसमें ऑप्शन थी? दम्मा। आइन कलिमा तो फ़ाउला। इसी से फिर मुदारे के आपने पैटर्न बनाए और उसके फिर 6 अफवाह बने, दोनों के तीन तीन पैटर्न से, आइन कलिमा की हरकत के चेंज होने से। ठीक है, लेकिन अब दोनों के लिए, माजी और मुदारे के लिए एक एक पैटर्न है। अब इसमें होता क्या है, ये जो पैटर्न है माजी जो ऊपर मैंने लिखा है ना, वही चीज यहाँ एक्सप्लेन किया। फेल माजी मजहूल के पहले हर्फ फा कलीमा पर क्या आ जाता है? दम्मा। ये मजहूल की बात हो रही है, दम्मा, फा कलीमा पे दम्मा, जबकि यहाँ फतह है। आप फर्क फील करते जाएं। और दूसरा कलीमा आइन कलीमा के नीचे कसरा। कसरा इधर भी होता है लेकिन फा कलीमा पे तो फतह नहीं होता ना। फिर उसके बाद तीसरा जो कलीमा है लाम कलीमा, इस पे हमेशा फतह रहता है, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी फतह होता है, इधर भी फतह ही रहता है, इसमें कोई चेंज नहीं आती। फेल मुदारे मजहूल, इसके भी ज़ाहिर है डिफरेंट पैटर्न्स हैं, लेकिन इसमें क्या होता है? अलामत मुदारे के ऊपर दम्मा आता है। यहाँ फा कलीमा पे दम्मा है, यहाँ अलामत मुदारे। और दूसरा कलीमा जो आइन कलीमा है, यहाँ पे क्या आ जाता है? फतह, आइन कलीमा। और तीसरा कलीमा लाम कलीमा हमेशा दम्मा होता है। चूंकि फेल मुदारे आपको पता है कि मुअर्रब है, उसका इराब होता है, तो इसलिए चेंज होता है उसमें। ठीक है, अब आपके सामने ये एक एग्जांपल है सबकी, माजी मालूम की भी और मजहूल की भी, क्योंकि इससे फिर आपको अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी, कंपैरिजन जब आप करेंगे ना दोनों का। यहाँ देखें, फेल माजी मालूम। मालूम जब मैं लफ्ज बोलती हूँ तो आपके दिमाग में फौरन आना चाहिए कि जिसका फाइल पता हो, चाहे वो मुस्ततिर है, चाहे वो इसम जाहिर है, चाहे किसी भी टाइप का, लेकिन फाइल पता है। दराबा बहुत पढ़ा है आपने ये फेल, उसने मारा। अब मारने वाला कहाँ है? इसके अंदर हुआ कि जमीर मुस्ततिर, ही हिट। ठीक है ना, और ये इंग्लिश ट्रांसलेशन में देखें, ये ही जो है ये हुआ का ट्रांसलेशन है और यहाँ पे उसका ट्रांसलेशन। ठीक है, आगे देखें, दुरीबा, वो मारा गया, वो मारा गया। मारा तो गया, लेकिन किसने मारा? ही वॉज हिट, यानी उसको मारा गया, जिसको मारा गया। अब ये जो है ही, जिसको मारा गया, ये उसके बारे में बात हो रही है, ये फाइल नहीं है, मारा जाने वाला है। मारा किसने है उसका यहाँ कोई जिक्र ही नहीं है। पॉइंट समझ आया? अब इसके अंदर जो जमीर मुस्ततिर है वो कौन सी जमीर है? वो भी हुआ की जमीर है, लेकिन ये जो है ये फाइल नहीं है, ये कौन है? जिसको मारा गया है। इसका ट्रांसलेशन ये ही से आ रहा है। ठीक, अच्छा, अब यहाँ पे अब नोट कीजिएगा, दाराबा, इसका क्या पैटर्न है? दाराबा का फाअला, क्लियर आपको समझ आ रही है? फा आ ला। दूरीबा, इसका क्या पैटर्न है? फूईला। ठीक है, फूईला, ये है इसका पैटर्न। अब समझ आइए आपको पॉइंट कि दोनों का फर्क, फाअला फूईला। अब जो ये तो एक दाराबा यदरिबु वो बाब था ना, लेकिन अब बाकी जितने भी बाब है, नासरा, दाराबा, नासरा, समिया, सब अबवाब में यही सेम पैटर्न आएगा, कोई फर्क नहीं है इस पैटर्न में और उस पैटर्न में। ये एक चीज आपने ज़हन में रखनी है। अच्छा, इसके बाद आ जाए मुदारे पे। फेल मुदारे मालूम, यहाँ है यदरिबु, वो मारेगा, मारता है, बहुत पढ़ा आपने। ही हिट्स, ही विल हिट। अब यहाँ भी ज़ाहिर जो दारबा ही बाब है तो इसलिए सेम पैटर्न है। और इसका वजन क्या है? क्या वजन है? यफ ई लो, ये इसका पैटर्न है। और इसका फाइल कहाँ है? मुस्ततिर, हुआ की जमीर, मालूम है ना। मुदारे मजहूल, अब मजहूल आ गया, यानी मजहूल का लफ्ज आते ही आप समझ जाएं कि इसका फाइल मालूम नहीं है, मजहूल है, अननोन है। अब यहाँ इसका पैटर्न देखें, युद्ध राबू, युद्ध राबू, क्या पैटर्न हुआ इसका? नोट करें, युफ, पैटर्न इंपॉर्टेंट है ना, युफ पैटर्न ही से तो पहचानेंगे।
युफ़अलु, ये पैटर्न है। वो मारा जाएगा, वो मारा जाता है। नोट करें, कौन मारता है, वो उसको कौन मारेगा, वो किसके हाथों मारा जाएगा, उसका कोई जिक्र नहीं है। तो जो इसके अंदर हुआ की जमीर है वो फाइल नहीं है, वो है जिसको मारा जाएगा, मफूल है वो मफूल है, मफूलुन बिही है। इसमें भी जो है वो मारा गया, जो मारा गया है वो कौन है, मफूल है। तो ये है जनाब पैटर्न। अब याद रखें, चाहे बाब सामिया हो, चाहे नासरा हो, चाहे दाराबा हो, चाहे करूमा हो, जो भी अबवाब हो उसमें माजी का पैटर्न होगा फुइला और मुदारे का पैटर्न होगा युफ़अलु। उसमें इसमें अबवाब नहीं होते, इसमें जस्ट जनरल एक ही होता है पैटर्न, जिससे पता चलता है कि ये मजहूल है या क्या है। पॉइंट समझ आ गया यहाँ तक? एग्जाम्पल से समझ आया? अभी आगे रूल पढ़ जी। यहाँ फिर मैंने यही बात जो मैंने आपको जुबानी बताई लिख दी है। फेल लाजिम से मजहूल फेल नहीं बन सकता, क्योंकि लाजिम में तो मफूल होता ही नहीं है। लाजिम फेल में क्या होता है, सिर्फ फाइल होता है ना, फेल प्लस फाइल, ठीक है ना। तो इसमें तो जो मजहूल है इसमें तो फाइल होता ही नहीं, इसमें तो मफूल होता है ना, कि जिसको मारा गया। तो सलासी मुजर्रद 6 अबवाब में से 5 अबवाब फेल मुतअद्दी से आते हैं। कौन कौन से? दाराबा, ये फेल मुतअद्दी है ना, उसने मारा, किसको मारा, किसी को मारा। नसरा, उसने मदद की, किसकी मदद की, किसी की मदद की। फतह, उसने खोला, किसे खोला, दरवाजा खोला, किसी को भी खोला, लॉक खोला। समिया, उसने सुना, क्या सुना, नोट किया आपने। हासिबा, क्या मीनिंग हुआ, उसने कमाया, उसने कमाई की मुख्तलिफ मीनिंग में इस्तेमाल होता है क्या। तो ये जो अबवाब है 5 अबवाब, ये सारे मुतअद्दी इस्तेमाल होते हैं, इनमें मफूल चाहिए होता है। सिर्फ एक बाब रह गया कारुमा, वो जो है वो लाजिम इस्तेमाल होता है। तो फेल मजहूल इन 5 अबवाब से बन सकता है, ठीक है। मगर कारुमा फेल लाजिम है, इसलिए इससे मजहूल नहीं बन सकता। अच्छा, नंबर 2 पॉइंट, चूंकि फेल मजहूल का फाइल नहीं पता होता, अननोन होता है कि किसने काम किया है, काम हुआ है, किसी पर हुआ है, लेकिन किसने किया ये नहीं मालूम। और फेल के बाद मफूल आता है। मजहूल में ज़ाहिर मफूल तो होता है, अभी एग्जांपल दी, इसलिए मफूल ही फाइल की जगह ले लेता है। नोट करें जरा, जब फाइल नहीं होता ना, तो जो मफूल तो होता है ना, क्योंकि मुतअद्दी फेल होता है, तो ये जो मफूल है इसको फाइल बना दिया जाता है। वो मफूल जो फाइल की अदम मौजूदगी में फाइल की जगह ले ले, वो इसको नाइब बन जाता, वो उसका नाइब बन जाता है, ठीक है। यानी जो फाइल की जगह ले ले मफूल, वो क्या होता है, उसका नाइब। किसका नाइब? फाइल का नाइब। फाइल का नाइब। नाइब किसको बोलते हैं? डिप्टी। जैसे मसलन अगर कोई क्या कहते हैं, किसी ऑफिस में कोई उनका बॉस है, वो छुट्टी पे जा रहा है, तो वो अपने जो उसके अंडर उसका सबॉर्डिनेट होगा कोई भी, जैसे मसलन डायरेक्टर है, तो डिप्टी डायरेक्टर जो है उसको वो अपनी जगह दे देता है ना, अपनी गैर मौजूदगी में, तो उसको अपनी जगह बिठा देता है। वो डायरेक्टर बन नहीं जाता, लेकिन उसकी ड्यूटीज वो कर रहा होता है, यानी उसकी गैर मौजूदगी में उसकी जगह वो उसकी चेयर पे बैठ के उसकी ड्यूटी करता है। फिर समझ आई? फिर वो अपनी नहीं करता, वो उसकी करता है। तो जो उसकी ड्यूटीज होती हैं वो अंजाम देता है फिर वो। तो यहाँ भी इसी तरह, जब फाइल मजहूल फेल में फाइल नहीं है, अननोन है, तो जो मफूल होता है ना, मफूलुन बिही, वो जो होता है ना, वक्ती तौर पे फाइल की पोजीशन ले लेता है, वक्ती तौर पे। तो इसलिए उसको नाइब कहेंगे फिर, ठीक है। तो उस वक्त फिर इसको बोलते हैं नाइबुल फाइल, ठीक है। क्या? डिप्टी ऑफ सब्जेक्ट। यानी सब्जेक्ट किसको बोलते हैं? फाइल को बोलते हैं ना। तो फाइल की गैर मौजूदगी में मफूलुन बिही जो होता है वो जगह ले लेता है किसकी? फाइल की। तो मफूल का नाम अब बदल जाता है, वो ये बन जाता है नाइबुल फाइली। तो ये नाइब फाइल, यानी नाइब फाइल से मुराद की जो मफूल है ये उसकी जगह पर आया है और ये फाइल की ड्यूटी दे रहा है वक्ती तौर पे। नाम उसका बदल गया, हालांकि वो है हकीकत में
مفعول ہی، لیکن مفعول کا نام بدل کے نائب فاعل بن گیا کیونکہ وہ فاعل کی غیر موجودگی میں اس کی جگہ لے رہا ہے، تو اس کے لیے نائب فاعل کی ٹرم استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب نائب فاعل کی تعریف، ایک اس کی ڈیفینیشن ہے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. نائب فاعل کی تعریف: مفعول ما لم یسمى فاعلہ، وہ مفعول جس کے فاعل کا نام نہ لیا گیا ہو. نوٹ کریں، وہ مفعول نہیں لیا گیا ہو، نام نہیں، لا یسمى، نام نہیں لیا ہو گیا ہو اس کے فاعل کا. یعنی فعل ما لم یسمى فاعلہ، وہ فعل جس کے فاعل کا نام نہ لیا گیا ہو. دونوں طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں. فعل ما لم، یعنی دو قسم کی تعریف لکھی ہوئی ہے کہ دیکھیں جب جملہ فعلیہ ہوتا ہے تو کیا کیا آتا ہے اس میں؟ فعل، فاعل اور مفعول، مفعول بہ جس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا، تین ہوتے ہیں. یہ متعدی فعل کی بات ہو رہی ہے. اگر خالی لازم ہو تو فعل اور فاعل. ہم چونکہ متعدی فعل کی بات کریں گے تو ہم تینوں کی بات کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، اب فعل جو ہوتا ہے اس کا ایک تو ہوتا ہے فاعل. یہ کس کا ہوتا ہے؟ یہ فاعل جو ہوتا ہے یہ فعل کا ہوتا ہے نا. اس کو رفع بھی فعل ہی دیتا ہے، فعل عامل ہوتا ہے. فعل کیا ہوتا ہے؟ عامل. اور اسی فعل کا ایک ہوتا ہے مفعول. اوکے، ایک تو یہ ہوگی بات. دوسری اینگل سے اگر ہم بات سمجھے تو یہ جو فاعل ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں فاعل، ڈوئر آف ایکشن، اوکے، یہ کام کرتا ہے کس کے اوپر؟ مفعول پہ. مفعول پہ کام کرتا ہے نا. مارا، اس نے مارا، حامد نے مارا، کس کو مارا؟ علی کو. تو علی مفعول ہے اور حامد فاعل ہے، رائٹ. تو اب یہ جو مفعول ہے یہ اس کا جو فاعل ہے یہ ہے نا کرنے والا، جس کے اوپر مارنے کا کام ہوا کس نے کیا؟ فاعل نے. تو اب یہاں پہ یہی بات جو انہوں نے جس طریقے سے سمجھائی ہے، مطلب یہ جو ڈیفینیشن ہے نا یہ دو طرح سے ہے. مفعول ما لم، مفعول جس کا نام نہیں لیا گیا اس کے فاعل کا. یعنی اس مفعول کا فاعل کا نام نہیں لیا گیا، یعنی اس کا پتہ نہیں ہے، اس کے بارے میں علم نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ مفعول جس کے فاعل کا نام نہیں ہے. یہ جو مفعول ہے اس کے فاعل کا معلوم نہیں ہے. اسی طرح دوسری ڈیفینیشن ہے کہ ایسا فعل جس کے فاعل کا نام نہیں لیا گیا، یعنی ان نون ہے جس کا فاعل. تو یہ ایک عربی میں سمجھانے کے لیے، ورنہ آپ یہ کمپلیکیشن اگر آپ کو لگ رہی تو آپ اس کے بے شک اس کو نہ آپ لیں، لیکن اصل میں ہے کہ یہ جسٹ ایک انداز ہے بتانے کا کہ فعل جب موجود ہو تو اس کا فاعل ہونا لازمی ہے، یعنی اس کے بعد فاعل ہوگا تو کام ہوگا. لیکن وہ یہ نہیں ہے کہ فاعل ہے ہی نہیں ہے، کام تو ہوا ہے تو کسی نے کیا لیکن اس کے بارے میں علم نہیں ہے، اس کے بارے میں علم نہیں ہے. چونکہ فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. فاعل کی اعرابی حالت کیا ہوتی ہے؟ مرفوع، آلویز مرفوع. اس لیے مفعول بہ جب نائب فاعل بنتا ہے، مفعول بہ کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ منصوب. مفعول کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ منصوب نا، رائٹ. اب یہ مفعول جو ہے یہ نائب فاعل بن رہا ہے، فاعل کی غیر موجودگی میں اس کی جگہ لے رہا ہے. تو اب چونکہ فاعل جو ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے تو پھر اب نائب فاعل جو ہے وہ بھی مرفوع ہوگا، اس کو رفع کا اعراب اختیار کرتا ہے. پھر وہ پوائنٹ سمجھ آیا؟ میں نے آپ کو اگزامپل دی نا. ڈائریکٹر ہے، چھٹی پہ گیا، ٹھیک ہے. اب ڈپٹی ڈائریکٹر ہے یا کوئی اور سیکشن کا کوئی اور اس کا امپلائی ہے، اب اس اپنی غیر موجودگی میں اس کو اپنی سیٹ پہ بٹھا رہا ہے. مثلا فاعل کو آپ کہیں گے کہ وہ ڈائریکٹر ہے، اوکے. اب یہ چھٹی پہ چلا گیا، اس کے بارے میں نہیں پتا، کوئی آفس میں آیا اس کو نہیں پتا کون ہے. اب اس کی جگہ اس کی سیٹ کے اوپر کون بیٹھ گیا؟ مفعول. مفعول بہ اس کی سیٹ پہ بیٹھ گیا. اب جو کام فاعل کا تھا، فاعل کی حالت کیا ہے؟ کیا حالت ہوتی ہے؟ مرفوع. اب وہی حالت یہ مفعول لے لے گا، اس کی ساری ڈیوٹیز وہ کرے گا. تو اب اس کا نام اب فاعل نہیں بن جائے گا، لیکن اس کو کہا جائے گا نائب فاعل ہے. اس کا نائب فاعل ہے، اس کا ڈپٹی ہے، فاعل کا ڈپٹی ہے اس کی غیر موجودگی میں. ٹھیک ہے. اب یہ پوائنٹ میرا خیال آپ کو سمجھ آ گیا. تو اس لیے فعل مجہول میں فاعل نہیں ہوتا، نائب فاعل ہوتا ہے، جو کہ اصل میں مفعول بہ ہوتا ہے.
اب یہاں پہ مثال سے سمجھے، فعل ماضی معلوم، اکل الولد الطعام، کھایا لڑکے نے کھانا، ٹھیک ہے، لڑکے نے کھانا کھایا. دا بوائے ایٹ دا فوڈ. اکلا فعل ماضی معلوم، فعلا کے وزن کے اوپر معلوم. معلوم کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اس کا فائل یہاں نظر آ رہا ہے. فائل کون ہے؟ بوائے. تو فائل ادھر موجود ہے. ڈوئر آف ایکشن، کیا ایکشن اس نے کیا ہے؟ کھانا کھایا، کھانے کا کام کیا. اچھا، کیا کھایا ہے؟ لڑکے نے کھایا. اب سوال پیدا ہوتا ہے کیا کھایا ہے، کوئی سوال پوچھتا ہے تو اس نے کھانا کھایا ہے. تو یہ کیا ہے پھر؟ مفعول بہ. اور اس کا اعراب دیکھیں منصوب ہے. اور فائل کیا ہے؟ مرفوع. تو یہاں فعل فائل مفعول تینوں آگے، رائٹ. اب یہ کھانا تو کھایا ہے، کھانا نہیں ہے پڑا ہوا وہاں پہ جہاں پڑا تھا. تو کوئی آ کے دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ کھانا کھایا. اس نے کہا کھانا کھایا گیا. کس نے کھایا یہ نہیں پتا. کس نے کھایا؟ کھانا پڑا ہوا تھا نہیں، اب اس کا مطلب ہے کسی نے کھا لیا تو کھانا کھایا گیا. تو اب یہاں دیکھیں، اوکیلا، اوکیلا الطعام. اس جملے اور اس جملے میں ڈفرنس نوٹ کریں. اوکیلا، اوکیلا کیا ہے؟ فعل ہے. اور فعل کون سا ہے؟ کھایا گیا. اس کا ٹرانسلیشن ہے کھایا گیا. یہ ہے ماضی مجہول. ٹھیک ہے. کس نے کھایا ہے یہ نہیں ہے پتا. الطعام، کیا کھایا گیا؟ کھانا. کھانا کھایا گیا، کھانے والے کا نہیں پتا. لیکن یہاں پہ بھی کیا کھایا گیا تھا؟ الطعام. یہاں بھی الطعام ہے لیکن یہاں پہ ہے مرفوع. یہ یہاں فتحہ نہیں ہے، حالانکہ یہ مفعول ہی ہے نا. کھایا گیا، کیا کھایا گیا؟ کھانا. یہاں بھی دیکھیں کھایا کھانا، تو اس کا مطلب یہ مفعول ہے. لیکن اس کے نیچے دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے؟ نائب الفاعل، نائب فاعل. سمجھ آئی؟ اب اس کا یہاں پہ اس جو ولدو تھا فائل، یہ نہیں ہے موجود. مطلب یہ نہیں کہ ہے ہی نہیں ہے، پتہ نہیں ہے اس کے بارے میں، ان نون ہے کہ کس نے کھایا. اس کی غیر موجودگی میں اب یہ جو مفعول بہ تھا اس نے اس کی جگہ لے لی اور اس کا نام بن گیا نائب الفاعل. تو یہ اب اس کا نائب فاعل ہے. کس کا؟ ولدو کا. فاعل کا نائب فاعل ہے، اس لیے اس کو مرفوع کیا گیا. حقیقت میں یہ معنی کے اعتبار سے دیکھیں یہ تو مفعول بہ ہی ہے. کھایا گیا، کیا کھایا گیا؟ کھانا. تو یہ تو مفعول بہ ہے نا، تو وہ رہے گا مفعول بہ. معنی میں یہ مفعول بہ ہی رہے گا، لیکن لفظی طور پہ یہ مرفوع ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ اس نے اب اس کا نام بدل گیا. اس کا نام مفعول بہ نہیں، اب اس کا نام ہے نائب فاعل. تو یہ ہے جناب آپ کے سامنے اگزامپل. سمجھ آ گئی ہے؟ یہ ماضی کی اگزامپل ہے. اب یہاں پہ آکلا کا پیٹرن کیا تھا؟ فعلا، فعلا. اور اب اگر آپ یہاں پہ دیکھیں اوکیلا، اوکیلا کا کیا پیٹرن ہے؟ یہ فوئیلا، فوئیلا. اسی سے تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ مجہول ہے. سمجھ آ گئی؟ یہ ماضی معلوم اور یہ ماضی مجہول. تو اس سے پتہ چلا اس کا فائل نہیں. تو ٹرانسلیشن کرتے ہوئے بہت دھیان رکھنا ہے اس کا. آگے آ جائے مضارع. اسی طرح فعل مضارع کا بھی ایگزیکٹلی سیم ایگزامپل ہے. یاکلو، یاکل الولد، کھاتا ہے یا کھائے گا لڑکا. کیا کھائے گا؟ سوال پیدا ہوتا ہے کیونکہ متعدی فعل ہے. الطعام، سیم اسی طرح مفعول بہ. فعل فاعل مفعول بہ. وزن دیکھ لیں، یاکلو کیا وزن ہے؟ یف آلو. اب نوٹ کر لیں وزن. اب یہاں دیکھیں فعل مضارع مجہول، یہ تو معلوم تھا، فاعل آپ کو معلوم تھا. اب یہاں دو کلمات ہیں، سیم ہے جیسے ماضی کا تھا، صرف فرق یہ ہے کہ یہ اب ظاہر ہے اس کے اندر زمانے کا فرق ہے. یہاں دیکھیں یو کالو، یو کالو کھانا کھایا جاتا ہے، کھایا جائے گا، حال اور مستقبل کا میننگ. تو اب یہاں پہ وزن، مین چیز تو آپ کا وزن ہے نا، یوف. اب مضارع کی علامت کے اوپر اب آ گیا آپ کے دمہ. تو اور آئین کلمہ پہ فتح اور اینڈ پہ تو دمہ ہی ہے. یہ دیکھیں یوف آ لو یہ ہے. اور یہاں الطعام، الطعام سے الطعام، کیوں؟ کیونکہ یہ نائب فاعل ہے. تو یہ تھا آپ کا ماضی اور مضارع مجہول.
बस यही आपका मेन रूल था जो आपको समझ आ गई अब, अल्हम्दुलिल्लाह। नाइब फाइल हर लिहाज से फाइल की तरह काम करता है। अब चूंकि मफूलुन बिही नाइब फाइल बन गया, अब जो नाइब फाइल जो है, अब आपके जहन में रहना चाहिए कि फाइल के जो रूल आपने पहले पढ़े हुए ना, सारे वो वाले रूल जो है ना ये नाइब फाइल पे अप्लाई होंगे हर लिहाज से। जिस तरह हम पढ़ चुके हैं कि फाइल तीन तरीके से इस्तेमाल होता है, इसी तरह नाइब फाइल भी उसी तरह, मतलब हिस्म जाहिर, इसम जाहिर के तौर पे आता है, जमीर मुस्ततिर, जमीर बारिस। अब ये जहन में याद रखें कि ये जो नाइब फाइल है ये एक्चुअली मफूलन बिही है। ट्रांसलेशन में आपको ये प्रॉब्लम पेश आएगी, आपको लगेगा कि ये क्या है, ट्रांसलेशन जो है मफूलन बिही का, हम इसको फाइल कह रहे हैं, मरफू है, लेकिन चूंकि जाहिर है रूल है, आप समझ जाएं। अहम कायदा, जिस तरह फाइल फेल से पहले नहीं आ सकता, फाइल जो होता है फेल से पहले नहीं आता ना, फेल हमेशा शुरू में आएगा, फाइल बाद में आएगा। इसी तरह नाइब फाइल भी फेल मजहूल से पहले नहीं आ सकता, फेल मजहूल के बाद ही आता है। मफूलुन भी तो आपको पता है कि फेल से पहले भी आ सकता है, फेल है ना, फाइल ऑलवेज फेल के बाद आएगा, लेकिन मफूलुन भी पहले भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, कहीं भी आ सकता है, लेकिन फाइल जो होता है वो फेल से पहले नहीं आता। ये तो पढ़ चुके हैं। अब जो रूल फाइल के ऊपर अप्लाई हो रहा था वही रूल अब नाइब फाइल पे होगा कि वो भी फेल से पहले नहीं आएगा, वो हमेशा फेल के बाद आएगा। तो ये चूंकि फाइल वाले रूल अप्लाई हो रहे हैं ना, तो सेम वही रूल इधर होगा। इसम जमीर नाइब फाइल के कवायद। अब जमीर के खास तौर पे, जिस तरह फेल मालूम में जमीर बारिज और जमीर मुस्ततिर फाइल बनकर आती है, इसी तरह फेल माजी मजहूल और फेल मुदारे मजहूल में भी जमीर बारिज और जमीर मुस्ततिर नाइब फाइल आती है, वही वाली जमीर जैसे हम फाइल समझते हैं। अगर आप फेल मजहूल के माने पर गौर करें तो क्या होगा, पता चलता है कि फेल मजहूल में फाइल ना होने की वजह से मफूल को नाइब फाइल बना दिया गया, इसका इराब भी मरफू किया जाता है, मगर तर्जुमे में वो मफूल बिही ही का माना देता है, जो मैंने आपको अभी बात बताई। यानी सिर्फ इराब रफा का लेता है, नाम बदल जाता है मफूल बिही से नाइब फाइल। नोट किया, क्योंकि होता तो ओरिजिनली वो क्या है, मफूल ही ना। जिस तरह फेल मालूम में जब इसम जाहिर हो तो फेल हमेशा वाहिद आता है, ये रूल आप पढ़ चुके हुए हैं। खा फाइल तस्निया या जमा हो, इसी तरह फेल मजहूल में भी नाइब फाइल अगर इसम जाहिर हो तो फेल हमेशा वाहिद आता है, खा नाइब फाइल तस्निया या जमा हो, मुजक्कर और मोनस के मुताबिक वाहिद का सीगा। अगर नाइब फाइल जमीर हो तो फेल फिर नाइब फाइल की जमीर के मुताबिक होता है। मनफी बनाने के लिए फेल माजी मालूम की तरह फेल माजी मजहूल से भी पहले क्या आता है, क्या आता है, मा, सेम वही रूल, मजहूल की बात होती है, माजी मजहूल, जिससे जुमले में नफी का माना पैदा होता है। फेल मजहूल के दो मफूल, तो जब फेल मजहूल में हमें पता है कि मफूल को फाइल बना दिया जाता है, तो जब अगर दो मफूल होंगे तो फिर एक तो फाइल बन गया नाइब फाइल, लेकिन दूसरे का फिर क्या होगा। तो कुछ अफाल हैं जिनके दो मफूल भी होते हैं। इस सूरत में अमूमन क्या किया जाता है, जो रूल है कि पहला जो मफूल है ना, पहला वाला मफूल, उसको नाइब फाइल बना दिया, और दूसरा मफूल जो है वो मफूल ही रहता है, मगर कभी दूसरे मफूल को भी नाइब फाइल बनाया जाता है जरूरत के मुताबिक। ये फिर अब डिपेंड करता है सियाको सबाक पे कि किसको नाइब फाइल बनाना है। एक मफूलन भी है फिर तो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर दो मफूल हैं आम तौर पे तो पहले को बनाया जाता है, लेकिन डिपेंड करता है। ठीक है, चलें, यहाँ तक तो ये रूल थे। अब एक बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, हमारे यहाँ कुछ ऐसे फिरके हैं अकीदे के लिहाज से ट्रैक से हट गए हुए हैं, उस लिहाज से यहाँ पे ये चूंकि मजहूल फेल की बात हो रही है उनके बारे में बात करेंगे। एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल क्या है, क्या दुनिया में कोई ऐसा फेल है जिसका फाइल ना हो, यानी कोई दुनिया में ऐसा काम है जिसका काम करने वाला ना हो और काम हो जाए, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। हर काम को करने वाला कोई है। दोहरियों का अकीदा, अब दोहरी जो है ये भी एक बातिल फिरका है, उनका कुछ अकीदा, कुछ लोगों का ये अकीदा था कि, बल्कि अब भी है,
اس زمانے میں بھی ہیں یہ لوگ کہ یہ زمین اور آسمان خود ہی بن گئے. پتہ ہے آپ کو نا بگ بینگ والا جو ایک ان کا ہے خیال، کائنات کا نظام خود ہی چل رہا ہے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں مانتے. مگر الحمدللہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کائنات کا نظام چلانے والا اور اس کو پیدا کرنے والا ہمارا رب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. فعل مجہول میں فاعل کا ہونا ضروری نہیں، کبھی متکلم اور کبھی مخاطب کو معلوم ہوتا ہے اور کبھی کسی کو بھی معلوم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، فاعل کون ہے؟ مثلا جیسے ابھی میں نے شروع میں آپ کو اگزامپل بتائی تھی نا، کھانا کیا پکا ہے. ٹھیک ہے، اب جس سے سوال پوچھا جا رہا ہے اس سے پوچھا جا رہا ہے کیا پکا ہے. اب obviously جو پوچھ رہا ہے اس کے دماغ میں ہے نا کہ پکانے والا اس گھر میں کوئی ہے، اس کو آلریڈی پتا ہے کہ میری وائف بناتی ہے یا میری مدر بناتی ہیں، اگر ہسبینڈ ہے تو اس کو پتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ایک انڈرسٹوڈ ہے کہ کسی نے تو بنایا ہے نا، تو ان دونوں میں سے یا جس میں سے بھی. اور قرآن میں بھی اگر جب استعمال ہوتا ہے مجھول کا صیغہ، جیسے یہاں دیکھیں خلق الانسان، کیا میننگ ہے اس کا؟ پیدا کیا گیا انسان، تخلیق کیا گیا انسان. اب کیا آپ میں سے کسی کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ کس نے پیدا کیا؟ obviously ہمیں پتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا، یہاں لکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ اللہ نے پیدا کیا، کیونکہ سارے انسانوں کی تخلیق اللہ نے کی ہے نا. اس میں فعل مجہول کے فاعل کا علم ہے ہمیں اور وہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. اب خلقا فعلا کے وزن پہ اس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے، اس کا ٹرانسلیشن آپ کرتے ہوئے کلیئر کٹ کہیں گے پیدا کیا گیا. کون؟ الانسانو. نوٹ کریں حقیقت میں یہ ہے الانسان، جس کو پیدا کیا، لیکن چونکہ اب یہ فاعل نہیں ہے یہاں موجود، مطلب اس کی لفظی طور پہ، تو اس لیے اس کو اب کیا بنا دیا گیا؟ نائب فاعل. یہ مفعول بھی ہے. اچھا، اسی طرح جب اگر کہا جائے کہ سوری کا، یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پہ فاعل ہے، آگے کہہ رہی ہے سوری کل حذاء، یہاں دمہ ہوگا. دیکھیں یہاں دمہ کیوں ہوگا؟ کیونکہ نائب فاعل ہے. سوری کل حذاء، جوتا چوری ہو گیا مسجد کے باہر سے. عام طور پہ یہی کہتے ہیں نا. تو جوتا چوری ہو گیا، سوری کا چوری ہو گیا. کیا چوری ہو گیا؟ الحذاء، جوتا. اب نوٹ کریں جوتا جو چیز چوری ہوئی ہے وہ کیا ہے؟ مفعول بھی. کس نے چوری کیا؟ اب نہیں معلوم. کیا تو ہے نا کسی نے چوری، وہ جو بھی ہے چوری کیا، لیکن اس کا علم نہیں ہے، اس کے بارے میں نہیں پتا. یہاں پہ پتا ہے کہ کس نے پیدا کیا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، لیکن کسی نے کیا تو ہے چوری. جوتا غائب ہے تو پتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب یہاں پہ فاعل یعنی چوری کرنے والے کا علم نہیں ہے، مگر کوئی تو ہے جس نے چوری کا فعل انجام دیا. تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا میں کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جس کے بارے میں کہا جائے کہ اس کو کرنے والا کوئی نہیں ہے. یہ ایک ہمارے عقیدے کا بھی پارٹ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں دنیا خود ہی بن گئی، سسٹم خود چل رہا ہے، تو یہ غلط ہے. ٹھیک ہے. اوپر دیے گئے قواعد اچھی طرح سمجھنے کے لیے دی گئی آیت میں غور کریں اور ضمائر کا مرجع تلاش کریں. بہت خوبصورت آیت ہے رمضان سے متعلق. دیکھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، آگے نیچے بھی آیات ہیں. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کتب علیکم الصیام، فرض کیا گیا تم پر روزے رکھنا، فرض کیے گئے تم پر روزے رکھنا. کما کتبہ، جیسے کہ فرض کیے گئے، علی الذین، ان لوگوں پر، من قبلکم، جو تم سے پہلے تھے، لعلکم تتقون. وجہ کیا ہے روزے فرض کرنے کی؟ تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اب یہاں پہ کیا کوئی فعل مجہول ہے؟ کوتیبہ، دو ایک ہی طرح کا ہے لیکن کوتیبہ. نوٹ کریں آپ یہاں پہ. اب یہاں کس کو کہا جا رہا ہے؟ ایمان والوں کو، کہ فرض کیے گئے تم پر. کیا فرض کیے گئے؟ سوال پیدا ہوتا ہے کیا فرض کیے گئے؟ کون سا فعل ہوا؟ متعدی. ٹھیک ہے نا. تو کیا فرض کیے گئے؟ روزے. ٹھیک ہے. اور فرض کیے گئے ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے. تو اب یہ جو الصیام ہے یہ مرفوع حالت میں یہاں نظر آ رہا ہے آپ کو، حالانکہ یہ کیا ہے؟ مفعول بھی. تو اب اس کا کیا نام ہو جائے گا؟ کتبہ کا یہ کیا بنے گا؟ نائب فاعل. اب اس کو مفعول بھی نہیں کہیں گے آپ بولیں گے نائب فاعل، کیونکہ مرفوع ہے.
مفعول بھی تو منصوب ہوتا ہے نا، تو یہ کس کا نائب فاعل ہے؟ کوتیبا کا، کیونکہ فاعل کا یہاں ذکر نہیں ہے۔ لیکن کیا ہمیں پتہ ہے کہ یہ کس نے فرض کیے ہیں روزے؟ ظاہر ہے ہمیں فاعل کے بارے میں علم ہے، اور وہ کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ لیکن یہاں لفظی طور پہ موجود نہیں، کیونکہ ضرورت ہی نہیں۔ جو جس کام کی بات ہو رہی ہے وہ انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ ایک اور اگزامپل دیکھیں سورہ اعراف کی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، جب قُرِئَ پڑھا جائے، قرآن، استمعوا غور سے سنو، اس کو غور سے سنو۔ اب یہاں فعل مجہول کیا ہے؟ قُرِئَ، نوٹ کیا وزن آپ نے؟ اوپر بھی کوتیبا، سیم پیٹرن، ماضی مجہول، معلوم نہیں کہیں گے، پڑھا جائے، جب پڑھا جائے، کیا پڑھا جائے؟ قرآن۔ اب قرآن جو ہے یہ ظاہر ہے مفعول بھی ہی ہے، یہ ایکچولی منصوب ہے، لیکن چونکہ یہاں فاعل نہیں ہے تو اس وجہ سے اس کو بولیں گے نائب فاعل۔ فاعل کون ہے ہمیں نہیں معلوم، لیکن یہ جنرل رول ہے نا کہ جب بھی تمہارے سامنے کوئی قرآن پڑھے تو ظاہر ہے کوئی پڑھ رہا ہے تو ہمیں پتہ ہی ہوگا کہ کون پڑھ رہا ہے، لیکن وہ موجود نہیں ہے یہاں لفظ۔ ایک رول ہے بتایا ہے، ایک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، تو یہاں بھی پھر یہ اب اس کی غیر موجودگی میں نائب فاعل بن گیا، اور اس لیے ان الذین یرمون المحسنات الغافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرہ، بے شک الذین وہ لوگ، یرمون المحسنات جو تہمت لگاتے، کس پہ؟ محسنات پہ، پاک دامن عورتوں پر، الغافلات بھولی بھالی، المومنات مومن، پاک دامن بھولی بھالی عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں، ان کے لیے کیا حکم ہے؟ لعنوا فی الدنیا والآخرہ۔ لعنوا نوٹ کیجئے گا، جمع کا پلورل کیونکہ واو کے ساتھ ہے نا، لعنت کی گئی ہے ان پر دنیا میں اور دنیا اور آخرت میں، یعنی ان میں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی لعنت ہے۔ اچھا لعنوا اب جمع ہے، اگر میں اس کا آپ سے پوچھوں واحد تو کیا ہوگا؟ واحد بتائیں۔ لعنا، ٹھیک ہے، لام عین نا ہے نا، لان سے ہے نا، لعنا مجہول کا سیکھا ہے تو وزن کیا ہے؟ فعیلا۔ اب یہاں پہ چونکہ جمع ہے، واو آ گیا آگے اس کے، واو، اور یہاں پہ پھر دمہ لانا پڑا اور الف الوقایا، تو بن گیا لعنو۔ لعنت کی گئی ہے کس پر؟ ان پر۔ تو اب یہاں پہ جو ضمیر ہے، یہ آپ کو ضمیر واو الجمع نظر آ رہی ہے نا، اس کی کیا پوزیشن ہے؟ جو ماضی میں اس کی کیا پوزیشن ہوتی ہے؟ فائل ہوتی ہے نا، یہاں کیا ہے؟ یہ نائب فائل، نائب الفائل، ٹھیک ہے۔ حقیقت میں یہ مفعول بھی ہے، لعنت کی گئی ہے کس پہ؟ ان پر، تو یہ جو واو ہے ان پر لعنت کی گئی ہے، تو یہ وہ پیچھے ان لوگوں کی طرف پلٹ رہی ہے نا یہ ضمیر، کے جن لوگوں نے، جو لوگ کیا کرتے ہیں؟ تہمت لگاتے ہیں، یرمونا، یہاں بھی یہ واو، یہاں دیکھیں یہ والی جو یہ والی واو ہے، یہ یہاں فائل ہے، ٹھیک ہے، مضارع کا صیغہ یہاں فاعل ہے یہ، لیکن یہاں پہ یہ جو ضمیر ہے یہ والی ضمیر نائب فاعل ہے اور یہ مرفوع ہے، ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی آپ کو؟ قرآن کے آیات سے بہت اچھی طرح سمجھ آئے گی۔ یہاں دیکھیں ایک اور، ایک آخری اگزامپل سورہ بروج کی، قُتِلَ اصحاب الاخدود، خندقوں والے ہلاک کیے گئے، قُتِلَ قتل کیے گئے، کون قتل کیے گئے؟ اصحاب، مفعول بھی، لیکن نوٹ کریں کیا ہے یہاں پہ؟ مرفوع، کیوں؟ کیونکہ یہ نائب فاعل اب بن گیا، قُتِلَ فُعِلَ کے وزن پہ یہ اس کا نائب فاعل ہے، اور وَهُوَ مضاف الحدودی، اور سب نائب فاعل بعد میں آ رہے ہیں اور باقی رول بھی ہیں۔ تو یہ آپ کا الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا نائب فاعل، مجہول، ماضی مجہول اور مضارع مجہول کا ٹاپک، آیات سے بھی آپ نے سمجھ لیا الحمدللہ۔ چلیں جی اب ہم کرتے ہیں لیسن، اور اس کی خوب پریکٹس ہوگی اور انشاءاللہ ایکسرسائزز۔ المدرس، لما تأخرتم یا اخوانو، لیما کیوں، وائے، تأخرتم لیٹ ہوئے تم، یا اخوانو کہ تم لیٹ کیوں آئے ہو، برادرز۔ تأخر، تأخر جو ہے یہ یہاں پہ اپنے یہاں پہ نوٹ لکھ لیں کہ یہ فارم 5 ہے مزید فیہ کی، تم کی ضمیر ظاہر ہے فاعل ہے، یہ معلوم ہوا کہ تم لیٹ آئے ہو
ओ ब्रदर्स, अज़ुबैर लिअन्नल मतअमा फुतिहल यौमा मुतअख्खरन, क्योंकि बिकॉज अल मुतअमा रेस्टोरेंट, फुतिहल यौमा खोला गया आज, मुतअख्खरन लेट। क्या यहाँ पे कोई मजहूल का सीगा है? मजहूल का फेल है? बिल्कुल है, फुतिहा, ये ठीक है, फुतिहा, फुइला के वजन के ऊपर। तो इसका आपको पूरा नाम यहाँ पे साथ साथ लिखते जाएं ताकि आपको याद हो जाए। पूरा नाम क्या है? फेल माजी, फेल माजी मजहूल, क्योंकि अब आपने मालूम और मजहूल की टर्म इस्तेमाल करनी है। खोला गया, अब किसने खोला? आखिर खुला है, खुलने का काम हुआ तो किसी ने तो खोला है ना, लेकिन वो फाइल के बारे में हमें नहीं पता। तो अब बताएं मुझे, यहाँ नाइब फाइल कहाँ है? नाइब फाइल, जो चीज खोली गई, है कोई यहाँ पे? या इस अल-यौमा तो यहाँ पे ज़ाहिर है मनसूब है, क्योंकि आज के मीनिंग में तो ये मफूलुन फी ही कहलाएगा, क्योंकि ज़र्फ के मीनिंग में इस्तेमाल हो रहा है। मुतअख्खरन हाल है, हाल अभी आपने पढ़ा है ना, तो अभी मैंने आपको कहा था ना मुफरद हाल भी, इस हाल में के लेट खोला गया। तो क्या चीज है खोली गई? लेट, रेस्टोरेंट। तो क्या हम इसको कह सकते हैं कि ये नाइब फाइल है? नहीं। एक तो पहली बात ये पहले आ रहा है, दूसरा ये तो मंसूब है, वो तो मरफू होना चाहिए ना नाइब फाइल। तो मुस्ततिर है, इसके अंदर जमीर जो है मुस्ततिर, क्योंकि ये ज़ाहिर है पहला सीगा है, तो कौन सी जमीर मुस्ततिर है? हुआ की जमीर, और इसको क्या बोलेंगे? नाइब फाइल। अब ट्रांसलेशन हम कैसे करेंगे कि क्योंकि रेस्टोरेंट वो खोला गया आज इस हाल में कि लेट, ये असल ट्रांसलेशन जो जुमले का ये बनेगा। अब यहाँ अन्ना चूंकि इस्तेमाल हो रहा है तो अल मतामा क्यों मंसूब है? क्योंकि ये अन्ना का इसम है, इसके रूल भी तो अप्लाई करने ना। ली अन्ना की वजह से बिकॉज का मीनिंग हो गया। तो अल मतामा इसम अन्ना, और आगे फुतिहा फेल माजी मजहूल, हुआ की जमीर नाइब फाइल, अल यौमा मफूलुन फीही, और मुतअख्खरन हाल। तो क्या बन गया? ये वाला जो पूरा जुमला है, कौन सा वाला जुमला? फुतिहा से लेके ये एंड तक, इसकी अब कोई खास पोजीशन है, और वो क्या है? खबरू अन्ना, खबरू अन्ना फी महल्ली रफिन। मुतअख्खरन हाल मुफरद हाल है, यानी एक लफ्ज का हाल। जब मुफरद हाल होता है ज़हन में नोट कर लें कि उस सूरत में राबित नहीं होता इसमें, पहली बात, ठीक है ना, राबित नहीं होता। और जाहिर है ये खाली एक लफ्ज है तो फिर इसके लिए राबित नहीं चाहिए, कोई जुमला नहीं होता। हाँ, इस हाल में के क्या खोला गया? मतआमु, जो चीज खोली गई उसकी हालत बताई जा रही है, और वो क्या है? मतआमा। ठीक है, चलें आगे चलें। अल मुदरिस, और हाल मंसूब होता है तो ये देख लें, अब मंसूब है ना, मुताखरन हाल मंसूब है ना। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपको ये रूल समझ आते जाएंगे। अच्छा, अल मुदरिस मता फुतिहा, कब खोला गया? तो मता यहाँ पे ज़र्फ, व्हेन, फुतिहा वो खोला गया, तो इसके अंदर हुआ की ज़मीर फिर मुस्ततिर, वो नाइब फाइल। अज़ुबैर फुतिहा अस्साअत सादिसता, वो खोला गया कितने बजे? 6 o'clock, 6 बजे। फिर वही हुआ की जमीर मुस्ततिर, फुतिहा माजी मजहूल का सीगा, फुइला के वजन पे, अस्साअता मफूलुन फीही यानी ज़र्फ, और लेकिन मफूलुन फीही कहेंगे, खोलने का टाइम बता रहा है ना। अस्सादिसता उसकी नात, ठीक है, कितने बजे? वक्त मतलब बताया जा रहा है ना, यानी टाइम घंटे का नंबर के 6 बजे। अल मुदरिस व मता युफ्ताहु कुल्ला यौमिन, युफ्ताहु बोल के देखें, पहले कभी नहीं आपने बोला ना युफ्ताहु, आज फर्स्ट टाइम आप इसको बोलेंगे इस पैटर्न को। वजन बहुत अहम है, युफ अलू का वजन, ठीक है, युफ अलू युफ्ताहु अस्साअत सादिसता इल्ला रुबअन। पूछता है कि हर रोज कब खोला जाता है? खोला जाता है, आपने ट्रांसलेशन नोट कर रहे हैं, ठीक है। वो कहता है कि कब खोला जाता है? हर रोज। वो का ट्रांसलेशन इसमें मुस्ततिर जमीर जो किसकी तरफ जा रही है? जाबिरुन, जाबिर जवाब देता है
युफ्तहु الساعة السادسة इल्ला रुबअन। वो कहता है खोला जाता है कितने बजे, 6 बजकर सिवाय रुबअन उसका फोर्थ पार्ट यानी 5:45 बजे, यानी 15 मिनट पहले खोला जाता है ना, यानी 5:45 पे, तो इसका मतलब हो गया कि 5:45 खोला जाता है। तो सेम उसी तरह इसके अंदर हुआ कि जब नाइफ फाइल ये एग्जैक्टली सेम हो गया। इसका असाता मफुलुन फीही नात इल्ला। अच्छा इल्ला जो है ये अभी आपने ज़ाहिर नहीं पढ़ा, एक्सेप्ट के मीनिंग में रुबान के, और ये मंसूब क्यों है, क्योंकि इल्ला के बाद जो इसम आता है वो मंसूब होता है। उसके रूल हैं वो भी इंशाल्लाह बुक 3 में आप पढ़ेंगे। अल मुदर्रिस इजलिसू वफ्ताहुल किताबा आईना किताबू का या इदरीसू, इजलिसू सिट बैठो, वफ्ताहू और तुम सब खोलो, क्या खोलो, अल किताबा किताब, आईना कहाँ है तुम्हारी किताब, ओ अदरीस। इजलिसू फेलू अमरिन, सबको मालूम है कि किस टाइप का फेल है, तजलिसूना से इजलिसू, ठीक, नून हजफ हुआ तो आप क्या कहेंगे, फेलू अमरिन मबनीउन अला हजफी नून, अमर नहीं भूलना, वाओ फाइल, अंतुम की जमीर, वफ्ताहू और खोलो, फिर वही फेलु अमरिन मबनीउन अला हज़फ़ी नून वाओ फाइल। तो ये मालूम हो गए दोनों फेल। क्या खोलो, अल किताबा मफूलुन बिही, कहाँ है इसमें इस्तफाम तुम्हारी किताब, इदरीसुन इदरीस, सूरी का किताबी या उस्तादु, मेरी किताब चोरी हो गई, चुरा ली गई मेरी किताब, सूरी का फू इला के वजन के ऊपर, क्या चोरी होगी, किताबी मेरी किताब उस्ताद। अब आपके लिए क्वेश्चन है, जाहिर है ये फू इला के वजन के ऊपर सूरी का, तो ये मजहूल माजी का सीगा हो गया, क्या चोरी होगी, तो जो चीज चोरी हुई है वो क्या है, मफूलुन बिही, तो अब यहाँ है मेरी किताब, अब यहाँ पे क्या होना चाहिए इराब, आगे या मुतकल्लिम की वजह से तो कसरा है ना, अब आपने अभी ये रूल पढ़ा है बा के ऊपर कसरा है, लेकिन यहाँ हकीकत में क्या रूल है, मुकद्दरा क्या वाली, जो चीज चोरी हुई है ज़ाहिर है वो मुफरतुल मुकद्दरा नहीं कहेंगे, सारा का होती तो फिर आप बोलते कि किताबा मफूलन भी, समझ आ गई, तो अब आपको समझ आएगी इस तरह। अल मुदरिस सूरी का किताबों का मता व आईना, हैरान होके पूछता है जी तुम्हारी किताब चुरा ली गई, चोरी हो गई, तुम्हारी किताब चुरा ली गई, अब किसने चुराई उसको नहीं मालूम, योर बुक। अब देखें सूरी का किताबू, यहाँ अब चूंकि वहां या मुतकल्लिम नहीं तो यहाँ दमा नजर आ रहा है, यह है नाइफ फाइल, चुरा ली गई, क्या चुरा ली गई, तुम्हारी किताब, वह हुआ मुदाफ और कहा की जमीन मुदाफ ले, मता कब, वह आईना और कहा, कब और कहाँ चुरा ली गई। इदरीस, इदरीस कहता है सूरी कल बारिहता मिन गुरफती व अना गायबुन अनहा। जी अब बताएं ट्रांसलेशन क्या होगा, वो चुरा ली गई, कब चुरा ली गई, चुराने का काम कब हुआ, अल बारिहता लास्ट नाइट, मिन गुरफती मेरे रूम से। तो अब इसके अंदर हुआ की जमीर जो मुस्ततिर है उसकी क्या पोजीशन है, नाइब फाइल, फुइला के वजन के ऊपर, अल बारिहाता मफूलुन फीही यानी चुराए जाने का काम, चुराने का काम जो हुआ वो रात में हुआ, यस्टरडे नाइट, सूरी का चुराने वाले का हमें नहीं मालूम, तो जो चीज चुराई गई वो हुआ की जमीर है और वो किसकी तरफ जा रही है, किताब की तरफ, तो इसलिए इसको नाइब फाइल बना दिया मेरे रूम से। व अना गायबुन अनहा, इंटरेस्टिंग, अगर इसका ट्रांसलेशन जो मैं करूं अब नोट कीजिएगा, और मैं गायब हूं उससे, कुछ बनता है माना नहीं, खुद ब खुद आपको समझ आ जानी चाहिए, ये है वावुल हाल, ये और ट्रांसलेशन नहीं होगा इसका, इसका क्या ट्रांसलेशन होगा, इस हाल में कि मैं गायब था उससे, सुभान अल्लाह। अब यहाँ पे वही वाव और अना की जमीर दोनों राबित, ठीक है, इसके ऊपर आप लिखेंगे राबित, दोनों राबित है, और पीछे एक जुमला है फेलिया, और आगे फिर या ना की जमीर मुब्तदा गायबुन खबर, अन हा जार मजरूर मुतल्लिक खबर, और हा की जमीर किसकी तरफ जा रही है, उससे मैं गायब था यानी कमरे से, तो गुरफा की तरफ, इसीलिए तो वाहिद मुन्नस आ गई। तो ये फिर जुमला हालिया हो गया और इसको बोलेंगे फी महल्ली नस्बिन। आगे देखें,
वसुरिकत माहू अशियाऊ उखरू। सुरिकत, अभी देखें जब भी मुन्नस का फेल इस्तेमाल होता है तो उसका फाइल के एतबार से होता है ना, लेकिन यहाँ तो अब मजहूल है, इसमें तो फाइल नहीं है, तो ये फिर अब किसके एतबार से होगा, किसके एतबार, नाइब फाइल, जो हकीकत में इसका मफूल है। क्या मतलब, चोरी हो गई या चुरा ली गई माहू उसके साथ, अशियाऊ चीजें, उखरू दूसरी, यानी उसके साथ, किसके साथ, ये हु की जमीर जो इसके साथ अटैच्ड है ये किसके साथ जा रही है, मा जर्फ के साथ, किताब के साथ, यानी जो उसकी किताब चुराई गई है कमरे से, सिर्फ किताब चोरी नहीं हुई है, उसके साथ और भी चीजें हुई हैं। तो यहाँ पे फिर नाइब फाइल अब कौन सा होगा, हरी आप बताएं, अशियाऊ चीजें, यानी किताब तो चुराई गई, उस किताब के साथ और चीजें, तो अशियाओ की पोजीशन है नाइब फाइल, जो हकीकत में क्या है, क्या है ये, मफूलुन बिही, जो चीज चुराई गई है, ठीक है, लेकिन अब यहाँ दम है क्योंकि नाइब फाइल है। उखरू इसकी नात, जमा में है ना, दोनों जमा जमा। सूरिकत, अब यहाँ फिर वाहिद मोनस का सीगा क्यों आया, क्योंकि कुल्लू जमा मोनस, गैर आकिल की जमा अशियाऊ, सेम रूल वही इस्तेमाल होंगे, ठीक है, तो इस वजह से वाहिद मोनस का फेल इस्तेमाल हुआ। आगे देखें, ये तो जर्फ हो गया, हु की जमीर मुदाफ इलैही, उखरा नात। साअती, अच्छा वो चीजों की तफसील बता रहा है, साअती मेरी वॉच, व हिजाई और मेरे शूज, व मुअज़्ज़मु मलाबिसी, क्या मतलब, और मेरे ज्यादातर कपड़े, पहनने वाले कपड़े, मुअज़्ज़मु का मतलब ज्यादातर, मोस्ट ऑफ माई क्लोथ्स, लेकिन मलाबिसी कौन से वाले क्लोथ्स को बोलते हैं, जो पहनने वाले होते हैं, जो इस्तेमाल शुदा है, ठीक है, तो या मुतकल्लिम, मलाबी सी तो हो गया क्लोथ्स, यूज्ड क्लोथ्स, वाह हुआ मुदाफ और या मुतकल्लिम मुदाफ इलैही, तो ये अब वाओ अतफ और ये। अच्छा, असाती में वॉच मेरी घड़ी, किस क्या चुरा ली गई, अब ये किसके ऊपर है, मातूफ, मतलब ये क्या चीज है, ये भी वही नाइब फाइल के अंडर आएगा ना रूल, कि वो अब चीजों की, ये एक्चुअली अब इसकी पोजीशन क्या होगी ये अब आप बताएंगे मुझे, यानी अशिया तो चुराई गई, उसके साथ साथ मेरी घड़ी, मेरी ये सब चीजें भी, क्या होगा, बदल, अब वाव नहीं आ रहा ना इसके अंदर, तो ये बदल है, किसका बदल है, इसका, ठीक है, जो चीजें चुराई गई हैं उनमें से ये चीजें, अब उनकी तफसील है ना, ये सारी चीजें उसका बदल है, बीच में वाव आ रहा है। चलें, अब यहाँ पे मैं लेसन रोकती हूँ, इंशाल्लाह ताला बाकी का लेसन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। मजहूल आपने समझ लिया, अब इसकी करेंगे आप एक्सरसाइजेस। नंबर 3 एक्सरसाइज पे आ जाए, 2 अभी स्किप किए मैंने। इब्निल अफाल आतियता लिल मजहूल, इब्न का मतलब होता है ये अमर का सीगा, बनाइए, बिल्ट कीजिए, क्या, अफाल जो नीचे आ रहे हैं उनसे मजहूल, ये आपने खुद करना है, अपने पास करना है, इसका ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं है। ये देखें, अब यहाँ पे माजी के सीगे दिए हुए हैं, यहाँ आपने माजी के मजहूल के सारे सीगे लिखने इनसे, ये भी देखें दिए हुए हैं, ये मालूम है ना, ये सारे इनसे आपने मजहूल बनाने, मालूम के सीगे, इनके अंदर जो जमीर है वो फाइल है। अब जब मजहूल बनाएंगे तो वो जो जमीर होगी वो क्या होगी, नाइब फाइल। तो ये नंबर 3 एक्सरसाइज, ये सारे आपने खुद लिखने हैं, क्योंकि जब ये लिखेंगे तो फायदा होगा। नंबर 4 में मुदारे हैं, सेम उसी तरह मुदारे के सीगे जो हैं उन ये मालूम के दिए हुए, इनसे आपने मजहूल बनाने। अच्छा, नंबर 5 एक्सरसाइज जो है ये आपने करनी है अपने ग्रुप में, ठीक है, इसमें क्या करना है, इसमें भी सेम यही करना आपने कि फाल को चेंज करना है, किसमें, मजहूल में, तो इट मीन्स कि आपको कौन से सीगे दिए हुए, मालूम के, वजन से ही देख लें, सालाबा या शराहू, जितने भी जुमले हैं इनके आप ट्रांसलेशन करेंगे, इसमें आप सबसे पहले फाइल को अंडरलाइन करेंगे, ये देखें, यशराहुल मुदरिस, खोल के बयान किया, एक्सप्लेन किया, टीचर ने क्या एक्सप्लेन किया, लेसन, ये हो गया फाइल और ये मफूलन भी। अब आपने इस फेल को चेंज करना है मजहूल फेल में, राइट, इसके वजन के मुताबिक, फिर आपने इसमें चेंजेस करनी है। जब मजहूल करेंगे तो जाहिर है फाइल तो गायब हो जाएगा, ठीक है, फिर आप कहेंगे एक्सप्लेन किया गया दर्स, तो मुदरिस गायब, तो जाहिर है ये मफूलन बिही को आप नाइब फाइल बनाएंगे। तो ये सेंटेंसेस हैं, ये सब ट्रांसलेशन के, बहुत मजा आएगा आपको करने का। अब दूसरा होमवर्क,
ایک ایکسرسائز نمبر 5 اور ایکسرسائز نمبر 7 ایگزیکٹلی اس میں بھی یہی کرنا ہے. آپ نے اس میں ورب کو جو ورب دیے ہوئے معلوم کے ان کو مجہول میں چینج کرنا ہے. اس میں بھی جملے دیے ہوئے یہاں ری رائٹ کریں گے آپ اور وہی سیم اسی طرح مفعول کو آپ نائب فاعل بنائیں گے. اب آپ نے کلاس ورک بھی لے لیں. ایکسرسائز نمبر جو 6 ہے نا اس میں آپ نے کیے ہیں آیات. آپ کا سب سے مزے کا کام یہ آپ خود کر کے آئیں, یہ کلاس میں ہم کریں گے. یہاں دیکھیں صورتوں کے نام اور آیات دیے ہوئے, اس میں اپنے غور کرنا ہے نائب فاعل مجہول کا کون سا فعل ہے, اس کا پیٹرن کیا ہے اور نائب فاعل کو چیک کر کے آنا ہے. یہ میں آپ کو خود کلاس میں کرواؤں. تو میں نے آپ کو 3 ٹائپ کے ہوم ورک دے دیے ہیں, آپ کو کافی حد تک کلیئر ہو گیا. ابھی اسٹل کچھ پریکٹس باقی ہے. تو انشاءاللہ دعا کے ساتھ کلاس ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.